आदा, बेशक आज तुम हमारे पास अकेले आ गए हो ना। कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रा, जिस तरह हमने तुम्हें पहली दफा पैदा किया था। व तरक्तुम मा खव्वलनाकुम, और तुम छोड़ आए हो जो हमने तुम्हें दिया था। वरा ज़ुहूरिकुम, पीछे ही छोड़ आए हो। यानी जिस माल के ऊपर तुम्हारा था ना ये माल मुझे बचा लेगा, तो पीछे छोड़ आए हो ना। जो बुखारी मुस्लिम में हदीस है, इंसान के 3 दोस्त हैं, 2 बाहर रह जाते हैं, एक ही अंदर जाता है। उसके आमाल कब्र में साथ जाते हैं और माल और रिश्तेदार बाहर रह जाते हैं। तो दुनिया में माल की बुनियाद पे तुमने हुकूमत की थी ना, तो आज आगे हो ना अकेले, कोई गठड़ी साथ माल की नहीं लेकर आए। जिस तरह तुमको हमने पैदा किया था, यानी जब पैदा होता है इंसान उस वक्त भी अकेले ही पैदा होता है, मरने के बाद भी अल्लाह के पास अकेला जाएगा। और छोड़ आए हो अपने पीछे वो सब कुछ माल। वमा नरा माअकुम शुफाअकुम अल्लज़ीना ज़अमतुम, और क्या है कि हम वो तुम्हारे सिफारशी नहीं देख रहे जिनके बारे में तुम्हें ज़ौम था दुनिया की जिंदगी में। अन्नहुम फीकुम शुरका, कि वो तुम्हारे मामले में हमारे साथ शरीक हो जाएंगे। किधर है तुम्हारे बाबे? वो हस्तियां किधर हैं जिनके बारे में दुनिया में ज़ौम था कि ये अल्लाह से तुम्हें छुड़ा लेंगी? कल क़यामत का दिन होगा, गौस पाक फरमाएंगे, है मेरे मुरीद, है मेरे मुहिब, तू दुनिया में रह के वो काम करता रहा जिससे मुझे खुशी हुई, आज मैं तुझे खुश कर दूं। वो बारगाह इलाही में सिफारिश फरमा देंगे, बेड़ा बेड़ा। फरमाया, मुझे अपने रब के इज्जत व जलाल की कसम, मेरा कदम उस वक्त तक जन्नत को नहीं उठेगा जब तक मैं अपने सारे मुरीदों को जन्नत में दाखिल ना करवा लूं। तो मैंने अपने रब से कहा, परवरदिगारा निस्बत मेरी है, इनू छड़ दे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, ये गल बड़ी लंबी है, मैं विचों हज़फ कर रहा। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, फरिश्तियों हट जाओ पीछे। अब्दुल कादिर विच पै गए। अल्लाह मेरा बिगड़ा संवार दो, मेरे बिगड़ा वक्त संवार दो, मेरे ख्वाजा मुझको नवाज दो। अकेले आए हो ना, कितने थे बुजुर्ग? जाहिर है जी ये तो सवाल होगा ना कि जब बुजुर्गों ने फरमाया था कि हमारा कोई भी मुरीद उस वक्त तक हम जन्नत में दाखिल नहीं होंगे जब तक कि अपने सारे मुरीदों को जन्नत में ना ले जाएं, तो फिर अल्लाह तो पूछेगा ना कि भाई यहाँ किधर जे थोड़े पीर साहब जिनके बारे में तुम्हें ज़ौम था। और वो तो फिर सूरह अल-अहकाफ में आया कि वो हस्तियां खुद दुश्मन हो जाएंगी उनकी। हाँ, वो कहेंगे कि हमने तो कब इनको कहा था, हमें तो पता भी नहीं था ये हमें पुकार रहे। ये तो उन हस्तियों के लिए जो बाकी जेन्युइन हस्तियां थी, वो तो इनकार करेंगी। बाकी जो है ना हस्तियां जो जाली बनाई हुई थी, वो तो पहले इंशाल्लाह जन्नत में पहुंचे होंगे। वो अगे ने जरा आगे तक तलाश करोगे, लब झड़ के। तो लक़द तक़त्तअ बैनकुम, बेशक टूट गए उन तुम्हारे सारे रिश्ते, सारे वो नजरियात, वो सारी आस और उम्मीद खत्म हो गई जिन हस्तियों पे तुम खड़े हुए थे। वज़ल्ल अन्कुम मा कुंतुम तज़उमून, और तुम्हारे हाथों से जाती रही वो तमाम बातें जो तुम दुनिया में दावा किया करते थे। इसको वो उर्दू में कहा जाता है हाथों के तोते उड़ जाना। ठीक है, तरह निकल जाना एकदम बंदे था, एक हो गया। मेरा ख्याल है अगर किसी शख्स को मरने के बाद इस तरह का मामला हो, उससे बेहतर नहीं है कि वो कुरान तर्जुमे से पढ़ के दुनिया में ही आखिरत की फिल्म देख ले और बच जाए। ठीक है, जिस तरह यहां भी दुनिया में अगर किसी शख्स को हम बताएं कि भाई देखो ये वीडियो देख लो सीसीटीवी कैमरे में, कल एक शख्स यहां से गुजर रहा था, गेट क्रॉस करते हुए उसका हाथ गेट को लग गया, ये गेट अर्थ हुआ हुआ है, वापडा वालों को हमने इतला की हुई है लेकिन अभी तक ये ठीक नहीं हुआ, ये देखो इसकी लाश कल उठानी पड़ी। क्या ख्याल है दुनिया में किसी को ये वीडियो दिखाई जाए, वो गेट वापडा वाले गारंटी भी दे देना कि इसमें करंट नहीं है, लोग कहेंगे जनाब ऐथू तेसी गुजरने नहीं, कोई दूसरा राह दसो सानू। यही होगा ना, क्योंकि जान का खतरा है, जहां पर ईमान का खतरा है। और बल्कि ये बात करते हुए अगर कोई शख्स थोड़े सख्त लहजे में भी बोल दे, एक दो गालियां भी साथ निकाल दे कि फलाने ठीक है तू इथू चले देख कल बंदा इतना मर गया,
تو اس شخص کو اس کی گالیاں بھی یاد نہیں رہیں گی، بلکہ وہ کہے گا تو میرا محسن ہے کہ تو نے مجھے بچا لیا ہے، 3 گالیاں اور نکال کے مجھے بچاتا تاکہ مجھے یقین آ جائے کہ میں نے یہاں سے نہیں گزرنا. یہی ہے نا. لیکن دین کی بات آپ کسی بھی انداز میں ان کو کریں، گال بڑی سخت ہے. چلو جی یار گل کا انداز سخت ہے، گل تو ٹھیک ہے نا، نہیں گل بھی نہیں مننی، نہ منو، جاؤ چمڑ جاؤ جا کے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کی فلم پہلے ہی چلا دی ہے، یہ ہوگا، یہ رزلٹ نکلے گا. اسی لیے آپ دیکھیں جتنے لوگ دوسرے ملکوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان میں تو ان کے آباء و اجداد کو کبھی توفیق نہیں ہوئی قرآن پڑھنے کی. وہاں جاتے ہیں جب تھوڑی لادینیت دیکھتے ہیں، تھوڑا سا اپنے آپ کو جھنجھوڑتے ہیں کہ ہم نے اپنے ریلیجن کی طرف واپس آنا ہے، اپنے آپ کو مصروف کرنے کے لیے قرآن پڑھتے ہیں. جب قرآن پڑھتے ہیں تو ان کے طوطے باقی اس طرح ہی اڑتے ہیں جس طرح آخرت میں بابوں کے مارنے والوں کے اڑیں گے. اوکے یار یہ قرآن تو کچھ اور لکھا ہوا ہے. ہمارے ایک قریبی دوست آفس کے، ان کے چچا یہ ماموں لگتے تھے، تو ان کو ہارٹ اٹیک ہوا. 1 بار ہوا، خود ڈاکٹر تھے، 2 بار ہوا، پھر ڈاکٹرز نے کہا کہ جناب آپ تیسری دفعہ ہوتے تو تسی ایکسپائر ہو جانا ہے. اب جب کسی کو بتایا جائے کہ بھئی کام تہاڈا نیڑے ہے، تیاری کر لو، اور پھر ڈاکٹر بھی ہو، وہ اس چیز کو سمجھتا بھی ہو. یہ میں 2006-07 کی بات کر رہا ہوں. وہ جی انہوں نے قرآن جو ہے نا ترجمے سے پڑھنا شروع کر دیا. سوری خالو تھے، وہ ماموں نہیں تھے، خالو تھے. قرآن ترجمے سے پڑھا. احمد صاحب بریلوی صاحب کا ترجمہ. بریلوی تھے تو ظاہر ہے انہوں نے مرنے سے پہلے بریلویت کی تیاری کرنی تھی نا، ظاہر ہے، کیونکہ محلے کی مسجد بریلویوں کی تھی. یہ ہوتی ہے ہماری تحقیق. وہ جناب جب انہوں نے قرآن پڑھا تو گمراہ ہو گئے. انہوں نے کہا یار یہ ہمیں تو انہوں نے بابوں بزرگوں، اللہ تعالیٰ نے تو نہ کسی بزرگ کو، نہ کسی فرشتے کو، نہ کسی پیغمبر کو اپنی توحید کے معاملے میں خاطر میں لاتا ہے، اور انہوں نے تو یہ کیا کیا ہستیوں کے ساتھ عقیدے جوڑے میں. تو وہ اپنا مسلک ہی چھوڑ گئے. جو میں نے اکثر کہا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے فرقے کا بھی قرآن کا ترجمہ ایمانداری سے پڑھ لینا تو اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے دے گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے، وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. بلکہ ایون وہ قرآن پڑھتے ہوئے اسے یہ بھی پتہ چل جائے گا، تھوڑی سی اپنی عقل استعمال کرے کہ قرآن میں تو یہ لکھا تھا، تو یہ میرے مولوی نے اس کی جو یہ تشریح کی ہے یہ تو اس میں بیٹھتی نہیں. اگر اس نے اپنی عقل استعمال کی، اور اگر عقل استعمال نہ کی، اس کبوتر کی مانند جو بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لے، بلی نے پھر بھی گردن مروڑنی ہے. آنکھیں بند کرنے سے بلی غائب نہیں ہو سکتی. اس طرح آنکھیں بند کرنے سے قرآن و سنت کے جو نظریات ہیں وہ غائب نہیں ہوں گے، اور آپ کے بزرگوں کے بتائے ہوئے عقیدے وہ جسٹیفائی نہیں ہوں گے. تو اس سے پہلے کہ آخرت میں ہوائیاں اڑ جائیں، جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ اڑ جائیں گی ان کی ہوائیاں، اس سے پہلے آخرت کی تیاری کر لیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی ہے ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے دھو ڈالے اور ہمیں معاف بھی کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا. آمین.